क्या अदालत किसी भी पर्सन की CNIC ब्लॉक कर सकती है या नहीं, भले वो अक्यूज हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं ज़ुहैब जमाली और आप देख रहे हैं ZJ लीगल। आज हम इसी टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। और आपने यूजुअली देखा होगा कि अदालतें, अगर कोई मुल्ज़िम विटनेस अदालत में पेश नहीं हो रहा होता, समन इशू होते हैं, वारंट इशू होते हैं, और उनके बाद जो भी मोड्स हैं वो इशू हो के आखिर में CNIC ब्लॉक कर दी जाती है। क्या CNIC अदालत ब्लॉक कर सकती है या नहीं कर सकती है, इस हवाले से आज हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आज के इस ब्लॉग में जो हम केस लॉ डिस्कस करेंगे वो है PLD 2022 लाहौर 756 हाफिज अवैस जफर वर्सेस जज फैमिली कोर्ट लाहौर एंड 2 अदर्स। इस केस के ऑथर जज हैं जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब। इस केस के फैक्ट्स ये हैं कि रेस्पोंडेंट ने पिटिशनर के ऊपर फैमिली सूट फाइल किया था, सूट फॉर रिकवरी ऑफ डोबर, जो कि डिक्री हुआ और पिटिशनर ने उसको सेटिस्फाई नहीं किया डिक्री को। तब उन्होंने एग्जीक्यूशन के लिए अप्लाई किया और उसके बाद समन्स इशू है पिटिशनर को, बाकी जो मोड्स हैं वो अप्लाई हुआ और उस आखिरकार इनकी CNIC ब्लॉक कर दी गई। पिटिशनर ने लाहौर हाई कोर्ट को अप्रोच किया अंडर आर्टिकल 199 टू चैलेंज दैट ऑर्डर। पिटिशनर के वकील का आर्ग्यूमेंट ये था कि जो राइट टू आइडेंटिटी है वो राइट टू लाइफ, जो कि आर्टिकल 9 के तहत फंडामेंटल राइट है, उसका ही पार्ट है। और पिटिशनर ने फर्दर ये कहा कि जो फेडरल गवर्नमेंट है सिर्फ वो ही किसी भी CNIC को ब्लॉक कर सकते हैं अंडर द लॉ, जो कि नादरा ऑर्डिनेंस है 2000 का, वो भी सिर्फ उन सर्कमस्टेंसेस में, उन ग्राउंड्स में जो कि उस कानून के तहत दी गई हैं। पिटिशनर ने मजीद कहा कि इसको मद्देनजर रखते हुए अदालत जो एग्जीक्यूटिव कोर्ट थी फैमिली कोर्ट लाहौर, उनके पास कोई जुरिस्डिक्शन नहीं था कि उन्होंने पिटिशनर का CNIC ब्लॉक कर दिया है। ऑन द अदर हैंड जो रेस्पोंडेंट्स थे, लर्नड लॉ ऑफिसर थे, उन्होंने कहा कि CPC फैमिली कोर्ट्स में अप्लाई नहीं होती, फैमिली कोर्ट अपना प्रोसीजर खुद रेगुलेट करती है। पिटिशनर के अगेंस्ट जो समन वगैरह और जो भी कोर्सिव प्रोसेस है वो भी इशू हो चुके थे और पिटिशनर पेश नहीं हुए, तभी एज अ लास्ट रिजॉर्ट इसका CNIC ब्लॉक कर दिया गया है। अदालत का कहना था कि जो राइट टू आइडेंटिटी है वो डिफरेंट राइट्स के साथ मिला हुआ है, एसोसिएटेड है, जैसा कि राइट टू नेम, राइट टू नेशनलिटी, राइट टू फैमिली, राइट टू कल्चर, राइट टू ज्यूरिडिक्शनल पर्सनलिटी वगैरह वगैरह। अदालत ने कहा है कि कुछ लीगल एक्सपर्ट्स के नज़र में जो राइट टू आइडेंटिटी है वो राइट टू लाइफ का ही पार्ट है, जो कि पाकिस्तान के आइन में फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 9 में। अदालत ने इंटरनेशनल लॉ का हवाला देते हुए कहा है कि UDHR में भी राइट टू आइडेंटिटी प्रोटेक्टेड है और इसके अलावा आर्टिकल 7 और 8 ऑफ UN कन्वेंशन ऑन द राइट्स ऑफ चाइल्ड वो भी प्रोटेक्ट करता है चाइल्ड की आइडेंटिटी को, मीन्स के राइट टू आइडेंटिटी को। देखिए यहाँ इशू दो हैं। एक तो इशू ये है कि जो नादरा ऑर्डिनेंस है 2000 का, उसके तहत सिर्फ और सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट CNIC ब्लॉक कर सकती है, वो भी उन ग्राउंड में जो कि उस कानून में दिए गए हैं। 3-4 ग्राउंड है। कौन से ग्राउंड है और कौन सा सेक्शन है वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। फैमिली कोर्ट को नादरा ऑर्डिनेंस अलाउ नहीं करता, प्रोहिबिट भी नहीं करता, अलाउ भी नहीं करता। दूसरा इशू ये है कि आइन के, पाकिस्तानी आइन में जो फंडामेंटल राइट्स हैं आर्टिकल 8 से लेकर आर्टिकल 28 तक, उसमें कहीं राइट टू आइडेंटिटी एक्सप्रेसली यूज्ड नहीं है। लेकिन कुछ लीगल एक्सपर्ट्स, जैसा कि मैंने आपको बताया और अदालत ने भी अपने फैसले में लिखा, कि वो ये समझते हैं कि राइट टू आइडेंटिटी राइट टू लाइफ का ही पार्ट है, जो कि बेसिकली फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 9 के तहत। अब यहाँ पे अदालत कहती है कि जैसा कि राइट टू आइडेंटिटी आर्टिकल किसी भी आर्टिकल के तहत प्रोटेक्टेड नहीं है एक्सप्रेसली, क्या इसके बावजूद कि वो एक्सप्रेसली प्रोटेक्टेड नहीं है, क्या इसको क्लेम किया जा सकता है या नहीं? लाहौर हाई कोर्ट ने एक इंडिया का साइटेशन कोट किया है, रेफरेंस दिया है, जिसमें यह है कि लाजमी नहीं है कि आइन में सारे के सारे राइट्स, फंडामेंटल राइट्स में मेंशन हो।
لیکن اگر کوئی ایسا رائٹ ہے جو کہ فنڈامنٹل رائٹس کے ساتھ سیم نیچر کا ہے یا اسی سے ساتھ ملتا جلتا ہے کہ اس کو بھی کلیم کیا جا سکتا ہے. تو اور اس کے علاوہ کچھ اور ججمنٹس کا حوالہ دیکھ کے، اور ایون آرٹیکل 9 اگر آپ دیکھیں اس میں رائٹ ٹو لائف ہے، اور جو شیلا زیا کیس ہے اس کا بھی لاہور ہائی کورٹ نے حوالہ دیا ہے اور کہا ہے کہ شیلا زیا کیس میں دیکھیں لاہور جو کورٹ ہے سپریم کورٹ، اس نے انٹرپریٹ کیا ہے کہ لائف انکلوڈس آل سچ امینٹیز اینڈ فیسلٹیز وچ اے پرسن بورن ان اے فری کنٹری از انٹائٹلڈ ٹو انجوائے وتھ ڈگنیٹی لیگلی اینڈ کانسٹیٹیوشنلی. رائٹ ٹو لائف کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ اس کو کوئی صرف زندہ رہے، وہ تو پھر جانور بھی رہتے ہیں. تو مینس کہ اس کو اس طرح سے انٹرپریٹ کیا گیا ہے. تو ان ججمنٹس کو ڈسکس کرتے ہوئے لاہور ہائی کورٹ جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب نے یہ ہولڈ کیا ہے کہ جو رائٹ ٹو آئیڈینٹی ہے وہ پروٹیکٹڈ ہے انڈر آرٹیکل 9 آف دی کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان. اب ہم واپس اسی ایشو میں آتے ہیں کہ سی این ایس سی بلاک کے حوالے سے. تو عدالت کہتی ہے کہ جو سیکشن 10 ہے کس کا؟ نادر آرڈیننس کا، وہ کہتی ہے کہ ایوری سٹیزن جس کے پاس جو کہ 18 ایئر کا ہو اور رجسٹرڈ ہو اس کے پاس سی این ایس سی ہوگی. سب سیکشن 1 اور 2 آف سیکشن 19 وہ کچھ سرکمسٹینسز ڈسکس کرتے ہیں جس میں سی این آئی سی مینڈیٹری ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی اگر آپ دیکھیں آج کل سی این آئی سی بہت ہی ضروری ہے. اگر کہیں آپ جاب میں اپلائی کرتے ہیں، کہیں آپ ہوٹل میں ریزرویشن کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ٹکٹ بک کرتے ہیں، ہر جگہ آپ کو سی این آئی سی دینا پڑتا ہے. ایون آپ کن آفیسز میں جاتے ہیں تو کسی آفیسز میں جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو انٹری دینی پڑتی ہے اور سی این آئی سی وہاں پہ نوٹ کیا جاتا ہے، سی این آئی سی لیا جاتا ہے. تو سی این آئی سی بہت ہی ضروری ہے. واپس ہم اسی ٹاپک میں آتے ہیں. سیکشن 18 جو ہے آرڈیننس کا جب آپ پڑھتے ہیں اس کا سب سیکشن 2 وہ سرکمسٹانسز اور گراؤنڈز بتاتا ہے جس میں فیڈرل گورنمنٹ کسی بھی پرسن کی سی این آئی سی کو بلاک کر سکتا ہے، امپاؤنڈ کر سکتا ہے، کنفسکیٹ کر سکتا ہے. کن گراؤنڈز میں؟ فرسٹ، a card has been obtained by a person who is not eligible to hold such card. تو اس کی بھی سی این آئی سی کینسل بھی ہو سکتی ہے، امپاؤنڈ ہو سکتی ہے، کنفسکیٹ ہو سکتی ہے. Secondly, more than one card have been obtained by same person on the same eligibility. تو یہ بھی. Third, the particular shown on the card have to be tampered with وغیرہ. اور fourth کہ the card is forged. تو ان یہ چار گراؤنڈز ہیں جو کہ نادرا آرڈیننس پرووائڈ کرتا ہے جس کے تحت کارڈز بلاک ہو سکتی ہیں، کارڈز امپاؤنڈ ہو سکتی ہیں، کارڈز کینسل ہو سکتی ہیں، کنفسکیٹ ہو سکتی ہیں. لیکن وہ بھی صرف اور صرف کون کرے گا، کون مجاز رکھتا ہے ان کاموں کو کرنے کا؟ وہ بھی فیڈرل گورنمنٹ مجاز رکھتا ہے، کوئی اور چیز مجاز نہیں رکھتی. فیڈرل گورنمنٹ کا کیا مطلب ہے؟ فیڈرل گورنمنٹ کا مطلب کابینہ. عدالت نے اپنے فیصلے میں یہ بھی لکھا کہ کیونکہ سیکشن 18 جو ہے وہ ڈیل کرتا ہے سی این آئی سی اور وہ کہ کسی نہ کسی حوالے سے فنڈامنٹل رائٹس سے ریلیٹڈ ہے، تو اس کو ہم لٹرل سینس میں جو ہے وہ انٹرپریٹ کریں گے. اور ان آبزرویشنز کے ساتھ عدالت نے جو سی این آئی سی بلاکنگ کا آرڈر تھا فیملی کورٹ کی اس کو سیٹ اسائڈ کر دیا. عدالت نے اپنے فیصلے میں آخر میں یہ بھی لکھا کہ میں اویئر ہوں فیکٹس سے. کون سے فیکٹس کے؟ کہ عدالتیں یوزولی بلاک کرتی ہیں سی این آئی سیز کو کیونکہ یہ ان افیکٹو وے ہے. جب آپ سی این آئی سی بلاک کر دیتے ہیں، عدالت سی این آئی سی بلاک کر دیتی ہے تو پھر وہ مجبور ہو جاتا ہے، کوئی کام نہیں کر سکتا آپ سی این آئی سی کے بغیر، جاب نہیں کر سکتا وغیرہ. اگر شہر میں ہے اور جاب کرتا ہے تو بہت ساری چیزیں بند ہو جاتی ہیں، تو پھر وہ عدالت کے سامنے پیش ہو جاتا ہے. لیکن لاہور ہائی کورٹ کہتی ہے ناٹ وتھ اسٹینڈنگ دا بینیفٹس جو بھی ہیں، لیکن ایسی چیزوں کو الاؤ نہیں کیا جا سکتا جو کہ قانون میں نہ ہو. اور یہ آرڈرز جو کیے جاتے ہیں وہ آرٹیکل 175 سب آرٹیکل 2 کی وائیولیشن ہے.
عدالت نے اپنے فیصلے میں آخر میں یہ بھی لکھا کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ پارلیمنٹ کو پروپوز کرے کہ اس میں امینڈمنٹس کریں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.